अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान की रिहाई के लिए इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात के लिए एक बार फिर से बड़े दावे शुरू हो चुके हैं। एक तरफ तो अडियाला से खान का बड़ा वाज़ेह हुक्म आया था जुनैद अकबर के लिए कि आप सबसे ज़्यादा फोकस तहरीक चलाने पे करें। अगर आपने चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का ओहदा छोड़ना है, बेशक आप छोड़ दें, आप तहरीक चलाएं। आज के दिन, आज 15 मई वाले दिन जुनैद अकबर ने एक अहम तरीन इस हवाले से इजलास भी तलब कर रखा है। अगरचे जुनैद अकबर ने यह भी फैसला किया, उन्होंने कहा कि मुझे मुख्तलिफ लोग ये राय दे रहे हैं कि आप दोनों ओहदे अपने पास रखें, चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी भी रहें और खैबर पख्तूनख्वा के सदर भी रहें। लिहाजा दोनों ओहदे उन्होंने अपने पास रखने का फैसला किया है, साथ ही तहरीक चलाने का फैसला किया है। एन उसी वक्त पर मुज़ाकरात की खबरें भी आने लगी हैं, सियासी सीज फायर की खबरें आने लगी हैं, इमरान खान की रिहाई के दावे होने लगे हैं। जबकि दूसरी तरफ जो भारत के साथ एक जंगी माहौल बना हुआ था, अभी भी खतरा टला नहीं है। तो क्या इस सारी सूरत हाल में इस्टेब्लिशमेंट कोई नई ट्रक की बत्ती के पीछे पीटीआई को लगा रही है, या इस्टेब्लिशमेंट को पता है कि अभी खेल खत्म नहीं हुआ, एक दफा तो हमें यकजहती मिल गई, एक दफा तो लोग हमारे साथ खड़े हो गए, हमारे बयानिए के साथ खड़े हो गए, इसी वजह से हम जीत गए, फर्दर भी जारहियत का खतरा मौजूद है, इसलिए पीटीआई को किसी ट्रक की बत्ती के पीछे लगा कर रखा जाए। या क्या वाकई इमरान खान की रिहाई के लिए अब सीरियस एफर्ट हो रही हैं बैकडोर, और हुकूमत को क्यों के पता है कि इमरान खान तो रिहा हो जाएंगे, क्योंकि हुकूमत का बड़ा घटिया किरदार था इस सारी सूरत हाल में। और हुकूमत से मुराद वो लोग जिनको नवाजा गया, पाकिस्तान को नवाज दो। तो अब इन लोगों ने भी ये बयानियां बनाना शुरू कर दिया है कि अगर कल कोई इमरान खान रिहा हो जाते हैं तो इसमें क्रेडिट शहबाज शरीफ का होगा, हुकूमती जमात का होगा। तो बड़ी अहम खबरें हैं। सबसे पहले तो मियां अली अशफाक इस्टेब्लिशमेंट के करीब समझे जाने वाले वकील हैं, जनरल फैज़ हमीद के भी वकील हैं, इमरान रियाज खान के भी वकील रहे हैं। उनकी जानिब से एक बड़ा बामाना या माना खेज बयान सामने आया। उन्होंने कहा कि बिगिनिंग ऑफ पॉलिटिकल सीज फायर विद इन पाकिस्तान, कि पाकिस्तान के अंदर भी एक सीज फायर यानी एक सियासी सीज फायर होने जा रहा है। फिर तारिक फजल चौधरी, ये फॉर्म 47 के इस्लामाबाद से MNA है नून लीग के, उन्होंने कहा कि वजीर आजम शहबाज शरीफ पीटीआई के साथ ऐवान में अपनी तकरीर के जरिए सीज फायर कर चुके हैं। अब बात इससे आगे जा रही है और पीटीआई से इंगेजमेंट के हवाले से कुछ मुस्बत पेशरफ्त हुई है, जिसका मैं अभी खुलकर इजहार नहीं कर सकता। सिर्फ इतना कहूँगा कि पीटीआई उन लोगों को आगे आने दे जो स्पेस बना सकते हैं। तो फजल चौधरी का यह कहना है। फिर इस्टेब्लिशमेंट के एक और आप तजिया कार कह लें, अस्करी तजिया कार कह लें, अंसार अब्बासी की आज जो स्टोरी आई है पूरे पाकिस्तान के अंदर डिस्कस हो रही है, उस पर तजिए हो रहे हैं, जिसके अंदर अंसार अब्बासी ने मुख्तसर ये दावा किया है कि इमरान खान से रब्ता किया गया है, और बैरिस्टर गौहर ने भी इसकी तस्दीक किया। कहते हैं कि बाखबर ज़राए के मुताबिक इमरान खान ने पीर के रोज़ अडियाला में मुलाकात के लिए आए पार्टी चेयरमैन बैरिस्टर गौहर अली खान को मुज़ाकरात की इजाज़त दे दी है। ताहम साबिक वजीर आजम ने इस बात पर जोर दिया है कि यह मुज़ाकरात टीवी कैमरों की चकाचौंध से दूर हों ताकि बामाने नताइज को यकीनी बनाया जा सके। पीटीआई के अंदरूनी ज़राए का कहना है कि पार्टी अब बाज़ाब्ता हुकूमत से बातचीत आगे बढ़ाने के लिए रुजू करेगी। पार्टी का ख्याल है कि माजी में मुज़ाकरात के लिए होने वाली कोशिशें मीडिया की स्क्रूटनी की वजह से नाकाम हुई, लिहाजा इस मौके पर ज़्यादा मोहतात और तवज्जो के साथ बातचीत की ज़रूरत है। इसके अलावा भी पाकिस्तान के अंदर मुस्तनद यानी जिन पर हुकूमत की छाप नहीं है, जिन पर अस्करी टाउट होने की छाप नहीं है, वो लोग भी इस वक्त कुछ इसी तरह के दावे कर रहे हैं कि इस दफ़ा जो एफर्ट्स हो रही हैं वो काफ़ी सीरियस हैं, और इसके अंदर सारे के सारे जो किरदार हैं, जो सारा का सारा किरदार है वो इमरान खान का अपना है, इमरान खान की अपनी जिद्दोजहद है, इमरान खान का अपना हौसला है, जिस वजह से इमरान खान सुरखरू हो रहे हैं। किसी बैरिस्टर गौहर, किसी गंडापुर, किसी जुनैद अकबर का, किसी ऐरे गैरे का जो बाहर बैठ के लोगों को इश्तियाल दिलाते हैं या लोगों का मजाक उड़ाते हैं, शहबाज गिल टाइप मस्खरे लोग, इन जैसों का कोई किरदार नहीं है, बल्कि खालिस्तान खान की अपनी एफर्ट है। और जाहिर है अगर इस उनका कोई किरदार होता तो फिर खान के बेटों को क्यों इंटरनेशनल मीडिया पर आना पड़ता और बताना पड़ता कि उनके बाप के साथ क्या कुछ हो रहा है। अगर ये इतने जोगे होते तो फिर खान के बेटों को मैदान में ना उतरना पड़ता।
اچھا، انڈیا اور پاکستان کے حوالے سے بھی خبر سن لیں، پھر ملکی معاملات کے حوالے سے مزید بات کرتے ہیں۔ بھارتی میڈیا یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ انڈیا نے 9,500 بنکر بنا لیے ہیں۔ 9,500 بنکر اتنے کم عرصے میں۔ لکھا ہے کہ انڈیا ہیز سیٹ اپ 9,500 بنکرز along the انڈیا پاکستان بارڈر ان جموں اینڈ کشمیر، کہ جموں کشمیر کے چیف سیکرٹری کا یہ دعویٰ ہے کہ 9,500 ہم نے بنکر بنا لیے ہیں۔ ظاہر ہے بنکر کے اندر فوج کا چھپنا، وہاں پہ اسلحہ اور یہ ساری چیزیں، اس کا صاف مطلب ہے کہ 9,500 بنکر تھوڑے تو نہیں ہوتے، یہ بہت بڑی تعداد ہے۔ آپ کہہ لیں کہ اس کے اندر ہزاروں فوجی سما سکتے ہیں، چھوٹے سے چھوٹا بنکر جو ہوتا ہے اس کے اندر 4-5 فوجی آ جاتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بھارت اب تیاری کے ساتھ پاکستان پر وار کرنا چاہتا ہے۔ دوسری طرف آج سپریم کورٹ کے اندر جو ججز لائے گئے، جو سوغاتیں ڈوگر کمپنی اور لائی گئی، اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ججز ٹرانسفر کے حوالے سے آج سپریم کورٹ میں سماعت ہوئی۔ منیر ملک کی جانب سے دلائل دیے گئے، اور اب جب میں ریکارڈنگ کر رہا ہوں سماعت کے اندر وقفہ ہے، اور لاہور بار کے جو وکیل ہیں حامد خان پھر وہ دلائل دیں گے جو دلائل دیے گئے۔ ایک تو آج جسٹس شاہد بلال جو خاموش رہتے ہیں، کہیں نظر نہیں آتے، آج وہ بھی بولے۔ انہوں نے کہا کہ ماضی میں لاہور ہائی کورٹ کے 3 ججز اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج بنے۔ آرٹیکل 175(3) کے تحت عدلیہ کو ایگزیکٹو سے الگ رکھا گیا ہے۔ منیر ملک۔ پھر جسٹس محمد علی مظہر نے پوچھا کہ سینیورٹی کا تعین کون کرے گا، تو بتایا گیا کہ سینیورٹی کا تعین چیف جسٹس کرے گا، اور چیف جسٹس یہ کہہ چکے ہیں کہ جو بھی ٹرانسفر ہو کے آئے گا وہ سینیورٹی میں آخری نمبروں پر ہوگا۔ چیف جسٹس کی جانب سے سینیورٹی تعین کا اختیار انتظامی ہے۔ چیف جسٹس کے انتظامی فیصلے کے خلاف متاثرہ فریق کہاں رجوع کرے، یہ محمد علی مظہر نے پوچھا، تو اس پر منیر ملک نے کہا کہ متاثرہ فریق مجاز عدالت میں داد رسی کے لیے رجوع کرے گا۔ تو سپریم کورٹ میں ٹرانسفر ججز کے کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز کے وکیل منیر ملک کے دلائل مکمل ہو چکے ہیں۔ دوسری طرف یہ جو مذاکرات والی خبر میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے، اس حوالے سے بیرسٹر علی ظفر بیرسٹر گوہر سے منسوب خبر کی تصدیق تاحال نہیں ہوئی، یہ کہتے ہیں، نہ ہی بیرسٹر گوہر نے کچھ ایسا بتایا ہے۔ بیرسٹر علی ظفر نے آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر کہا کہ اس حوالے سے ابھی تک کوئی تصدیق نہیں ہوئی۔ دوسری طرف نعیم حیدر پنجوتا کہتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی سے مذاکرات کی خبروں کی میں تردید کرتا ہوں، خان صاحب کی بہنیں اور وکلاء ان سے ملے، میری سب سے بات ہوئی ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہوئی۔ پھر بیرسٹر گوہر علی خان کا بھی اس پر رد عمل آ چکا ہے، کہتے ہیں کہ سیاسی مسائل کا حل سیاسی ہونا چاہیے، لیکن عمران خان کبھی ڈیل نہیں کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، انہوں نے کہا حل نکلنا چاہیے، یہ جو ایک ڈیڈ لاک بنا دیا گیا ہے وہ جو ہے وہ حل اس کا نکلنا چاہیے، لیکن یہ جو ماحول بنایا جا رہا ہے کہ بات ہو رہی ہے، حکومت مان گئی، فلانا مان گیا، کوئی ڈیل ہو رہی ہے، تو بیرسٹر گوہر نے اس کی تردید کی ہے کہ خان اس لیے جیل میں نہیں ہے کہ وہ کوئی ڈیل کھڑکا کے 2 سال گرمی کے اندر چھوٹے سے بنکر نما پنجرہ نما کمرے میں جس کے اندر خان کو رکھا گیا، اتنی شدید گرمی ہے، اس لیے 2 سالوں سے یہ اذیتیں نہیں سہ رہا کہ وہ ڈیل کر کے باہر آ جائے گا۔ ہاں سیاسی معاملات ہیں، ان کا حل نکلنا چاہیے۔ دوسری طرف بڑی مستند خبریں ہیں کہ بھارت اس وقت پاکستان کو دھمکیاں بھی دے رہا ہے، تیاریاں بھی کر رہا ہے، اسلحہ بھی اکٹھا کر رہا ہے۔ آج بھی راجناتھ سنگھ کی جانب سے ایک جگہ خطاب کیا گیا اور انہوں نے کہا کہ پاکستان ہے کیا؟ بھارت بڑا عظیم ملک ہے، پاکستان آئی ایم ایف کی قسطوں پر پلنے والا ملک ہے، جبکہ ہمارا عظیم بھارت آئی ایم ایف کو فنڈ دیتا ہے کہ یہ لو پیسہ اور غریب ملکوں کو قرضہ دو۔ یعنی پاکستان قرضہ لینے والا، بھیک مانگنے والا، اور ہم قرضہ دینے والا ملک ہیں۔ یہ بات سچ بھی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ راجناتھ سنگھ یہاں تک تو ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ قرضہ دینے والا بڑا طاقتور ملک جو ہے، جبکہ دوسری طرف قرضہ لینے والا ہے، یعنی بعض اوقات منت کر کے پاؤں پڑ کے قرضہ لینے والا ملک، وہ پھر بھی بھارت کی چترول کر جاتا ہے، اور پھر بھی بھارت کے 6 نہیں 7 طیارے گرا دیتا ہے، اور S-400 کو بھی تباہ کر دیتا ہے، اور بھارت کے اندر گھس کے انہیں مارتا بھی ہے۔ اور قرضہ دینے والے ملک کا جو قرضہ دینے والا دنیا کا دوسرا بڑا ملک ہے، وہ مار کھا کے امریکیوں کے آگے ہاتھ پھیلا کے سیز فائر پر اسی وقت رضامند بھی ہو جاتا ہے، تو ایسا بھی کبھی کبھار ہو جاتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار
کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔